अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि। हज़रत मुफ्ती साहब मौलाना अकबर हाशमी का पोस्टमार्टम कीजिए। हाँ देखिए, अकबर इसको मौलाना मत कहिए। ये जो अकबर हाशमी है ये एक नंबर का जाहिल मुतलक है, एक नंबर का। आप लोग इसकी कुछ वीडियो देखना, एक वीडियो में, क्योंकि कोई भी आलिम, ये आलिम क्या जाहिल से ही बदतर है, आलिम कहलाने के लायक है नहीं है। इल्म, क्योंकि गधे के ऊपर अगर आप किताबें लाद दें तो वो आलिम नहीं बन सकता है, या अगर इंसान अपने ऑफिस में किताबें सजा ले तो आलिम नहीं बन सकता है। उस बंदे ने अक्सर, क्योंकि तबलीग में दो ग्रुप हैं, एक शूरा वाला ग्रुप है और एक ग्रुप सादियानी ग्रुप है, जिसको मैं सादियानी कहता हूँ, यानी साद के जो अनभक्त हैं वो सादियानी। तो ये सादियानी है, ये जो बंदा है अकबर हाशमी मौलवी नहीं है, अकबर हाशमी सादियानी है। सादियानी ग्रुप का ये अनभक्त है और निहायत ही बदतमीज़ गलीज़ इंसान है ये। क्योंकि पीछे इसने इतनी बदतमीज़ी, वो मैं इंशाल्लाह जब इस क्लिप को निकालूंगा तो इस क्लिप के शुरू में मैं उस वीडियो को ऐड करूंगा, दिखाऊंगा कि कितना निहायती बदतमीज़ आदमी है कि कैमरे के सामने बोल रहा है और ऐसे मतलब बंदरों की तरह उछल रहा है कि बस कैमरे को खा जाएगा। मतलब ऐसा महसूस हो रहा है जो उसके मुखालिफिन है वो उसके सामने मौजूद है और उस क्या है उनकी गर्दन को तोड़ देगा। इस तरीके उछल कर मैंने बातचीत कर रहा है इस तरीके से, तो इस तरीके से बात करता है। तुमको तो सालो गली के कुत्ते भी नहीं पूछते थे, तुमको कुत्ते भी नहीं पूछते थे, गली के कुत्ते। तुम्हारी औकात ऐसी थी, पैजामे पहनने की औकात नहीं थी, ऐसे दो दो तीन तीन बालिश के पेवंद होते थे तुम्हारी औकात। और मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने जो सना खान के ताल्लुक़ से ये कहा था, मुफ्ती अनस के ताल्लुक़ से, कि भाई उनको मतलब दुनिया में हूर मिल गई, इस तरह उन्होंने एक मज़ाहिया लहजे में कहा था, उस पर इसने बड़ी गंदे अल्फाज इस्तेमाल किए थे इस जाहिल मुतलक ने, इस तबलीगची ने और इस सादियानी ने, कि नाहंजार हैं, बिल्कुल एक नंबर का बेवकूफ़। और मुझे यकीन जानिए, इस बात का यकीन था कि मेरी इस तकरीर का जवाब कोई नहीं देगा, लेकिन ये अकबर जाहिल ज़रूर देगा। मुझे इस बात का यकीन था कि अकबर जाहिल ज़रूर देगा, क्योंकि एक नंबर का ये तबलीगची है, सादियानी है, और एक नंबर का जाहिल मुतलक है और अंधभक्त है हाफिज जी साद का। तो ये जो बंदा है अकबर जाहिल मुतलक, उस वीडियो में जिसमें मुफ्ती तारिक मसूद को ये जवाब दे रहा है, उसने बड़े गलीज़ अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। मैं उस अल्फाज को इस्तेमाल नहीं कर सकता हूँ, इसके खुद के अल्फाज सुन लेना। औरत देखे नहीं जिंदगी में कभी, बस मौलवी अनस एक अकेला इंसान है जिसको हूर परी दुनिया के अंदर मिल गई हुई है, बाकी हम हैं और बाकी जो इंसान हैं वो तो सब मुठ मार मार के अपना काम चला रहे हैं। बॉलीवुड का रंग उनके ऊपर चढ़ रहा है, जो कभी शाहरुख खान बने हुए हैं, कभी बॉबी देओल बने हुए हैं, पता नहीं कभी और क्या बने। और तबलीग का जो दूसरा ग्रुप है, उस ग्रुप के ताल्लुक से इसने ऐसे भोंडे अल्फाज, मतलब गंदे अल्फाज, कि तुम्हारे मतलब पिछवाड़े पे कपड़ा नहीं था और ये नहीं था वो नहीं था, मैं उस तरह के अल्फाज कभी यूज़ ही नहीं कर सकता हूँ और यहाँ मैं उसके अल्फाज नकल ही नहीं कर सकता हूँ। आप लोग खुद इसी बंदे की ज़बानी सुन लेना कि उस बंदे ने मतलब किस तरह के गंदे अल्फाज इस्तेमाल। जब तबलीग में पहले दिन लगे थे, पहनने को बराबर से पैजामे नहीं थे, पैजामे में नाड़ा नहीं था और पिछवाड़े पे ऐसे दो दो तीन तीन बालिश के पेवन थे, घर में दाल चावल जवारी बाजरी के वांदे थे, उस वक्त साइकिल चलाने की औकात और हैसियत नहीं थी। इसी तरीके से अभी जो इंडिया पाकिस्तान का मैच हुआ था, उसमें कुछ नादान लड़कों ने क्या है पाकिस्तान की जीत पर खुशी मनाई, हालांकि उनका ये अमल बिल्कुल गलत है। हम इसकी मुखालफत करते हैं, क्योंकि हमारे लिए हमारा मुल्क पहले है, हम इंडिया में रहते हैं, इंडिया का खाते हैं, ये हमारा मुल्क पहले है, हमारे लिए हमारे मुल्क की इज़्ज़त पहले। उनका ये अमल मैं इसकी तारीफ नहीं कर रहा हूँ, लेकिन उन बंदों पर इसने ऐसा कमेंट्स किया कि तुम्हारी माँ भीख मांगती है, तुम्हारी माँ क्या है, तुम्हारी माँ और बहनें बर्तनें धोती हैं और यूँ करती हैं और यूँ करती हैं। बताइए, एक कौम के बच्चे, ठीक है गलती है उनकी, गलती है, उस गलती की सज़ा उन्हें मिलेगी या उस पर कार्रवाई होगी। हालांकि खेल है, इसको मुल्क की मोहब्बत से न जोड़ा जाए, लेकिन चलो हम फिर भी कह रहे हैं कि मुल्क की मोहब्बत का मामला है। लेकिन इस तरीके से उन पर इसने टिप्पणी की और इस तरीके से भद्दे अल्फाज इस जाहिल मुतलक ने इस्तेमाल किए, इस लंगूर बंदर ने, कि आप यकीन जानिएगा कि उसने मतलब उनकी माओं को, उनकी बहनों को, कि तुम्हारी माएँ भीख मांगती हैं, खाने को तरसती हैं, दूसरों के गंदे बर्तन धोती हैं और तुम ये काम कर रहे हो, इस तरह की बातें खैर इसने करी। और इसी तरीके से तबलीग के जो दूसरे ग्रुप के ताल्लुक से इसने बहुत ही बदज़बानी का इस्तेमाल किया। तो इसकी अल्फाज भी दलालत कर रहे हैं, हालांकि वाक़ईतन ये आलिम मुफ्ती कुछ भी नहीं है, लेकिन इसके ये जाहिल मुतलक वाले अल्फाज भी दलालत कर रहे हैं इस बात पर कि यकीनन ही जाहिल मुतलक है। अब आ जाते हैं अपनी तकरीर पर, जो हमने एक इल्मी अंदाज में तबलीगी जमात की वो बुराइयाँ जो यकीनन बुराइयाँ हैं,
میں نے بار بار اس تقریر میں کہا ہے کہ میں تبلیغ کا مخالف نہیں ہوں. تبلیغی جماعت ہمارے اکابرین کی جماعت ہے. حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ اور جو شیخ الہند کے شاگرد ہیں انہوں نے اس جماعت کو شروع کیا ہے. ایک یہ اصلاحی جماعت ہے, اصلاح کا کام کرتی ہے, لیکن جو برائیاں جو خامیاں تبلیغی جماعت میں آ گئی ہیں اس کی اصلاح کرنا بھی یہ ہماری ذمہ داری ہے, یہ ہمارا فرض منصبی ہے. تو میں نے ان برائیوں کی طرف اشارہ کیا اور یہ کہا کہ بھائی فقہ کا ایک اصول ہے, اگر آپ کسی چیز کو لازم کر لو گے, یہ چاہے کتنا ہی انکار کرتے رہیں لوگ کہ جی نہیں کون لازم کرتا ہے, کون کہتا ہے, جو ان کے بڑے بیٹھے ہوئے ہیں, جو مولانا سعد بیٹھے ہیں وہ خود لازم کہتے ہیں, فرض عین قرار دیتے ہیں. تو تبلیغ کو ابھی جیسے کہ آپ نے سوال کیا, یہ بات مجھ سے کئی تبلیغی نے کہی کہ جب تک آپ وقت نہیں لگائیں گے آپ کا ایمان نہیں بنے گا, اور یہ عام تبلیغی کی زبان پر یہی الفاظ ہوتے ہیں کہ یہ تو فرض عین ہے, یہ تو کشتی نوح ہے, جو اس میں سوار ہو جائے گا وہی کامیاب ہوگا. اور تو اسے فرض عین قرار دینا, اسے لازم قرار دینا, اسے ضروری قرار دینا, یہ کیا ہے؟ یہ سراسر جہالت ہے, نادانی ہے. تو میں نے علمی انداز میں, اور پھر دیکھیے 3 دن 10 دن چلہ 4 مہینہ, یہ کیا ہے؟ ایک ذریعہ ہے مطلب دین کو سیکھنے کا یا اصلاح کا. یہ ایک اکابرین کا ایک بنایا ہوا ایک نظام تھا, لیکن 3 دن لگانے کو ثواب سمجھنا, 3 دن لگانے کو لازم سمجھنا, یا 3 دن کو ہی اور 10 دن کو عبادت سمجھنا, لوگ عبادت سمجھتے ہیں. تو 3 دن کو اگر کوئی بندہ عبادت سمجھ رہا ہے تو اسی چیز کا نام تو بدعت ہے کہ 3 دن لگانا عبادت نہیں ہے, 10 دن لگانا عبادت نہیں ہے, یا چلہ لگانا عبادت نہیں ہے. چلہ 3 دن 4 مہینہ سال یہ کیا ہے؟ دین سیکھنے کا ذریعہ بن سکتے ہیں. حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ میرا مقصد اس کام سے چلت فرت نہیں ہے, میرا مقصد اس کام سے چلت فرت نہیں ہے, بلکہ میرا مقصد یہ ہے کہ 3 دن 10 دن لگا کر لوگوں کے دل میں کیا ہے؟ ایمان کا جذبہ پیدا ہو جائے, دین سیکھنے کا جذبہ پیدا ہو جائے, مقام پر آ کر وہ اپنے علماء سے علم دین سیکھنے والے بن جائیں. اور انہوں نے کہا چلت پھرت مقصد نہیں ہے, تو 3 دن لگانا یہ مقصد نہیں ہے, لیکن اب 3 دن کو ہی مقصد اور عبادت تصور کیا جانے لگا, اور یہ عقیدہ بن گیا ہے. میں بحیثیت امام کے 10 سال سے مطلب واسطہ میرا پڑتا ہے تبلیغی بھائیوں سے, کہ یہ ان کا عقیدہ بن گیا ہے کہ 3 دن بھائی کام نہیں چل رہا ہے, 3 دن لگا لو, اللہ کے راستے میں چلو, آپ کا کام چل جائے گا, آپ کے کام میں برکت ہوگی. فلاں صاحب تھے, ان کا کام نہیں چلتا تھا, انہوں نے 3 دن لگائے, وہ جماعت کے کام سے جڑ گئے, انہوں نے چلہ لگایا اپنا اور 4 مہینے لگائے, ان کا کام میں برکت ہو گئی, اور اتنے وہ ترقی کر گئے ان کے. تو یہ عقیدہ بن گیا ہے. تو یہی میری تقریر کا جو مطلب خلاصہ اور لب لباب ہے کہ بھائی 3 دن لگانا عبادت نہیں ہے, 10 دن لگانا عبادت نہیں, یہ تو ایک ذریعہ تھا سیکھنے کا, لیکن آپ نے جو ذریعہ تھا اس کو مقصود بنا لیا. مقصود تو دین تھا, اب دین مقصود نہیں رہا. یہی وجہ ہے کہ میں دیکھتا ہوں 10 سال ہو گئے, 20 سال ہو گئے لوگوں کو جماعت میں لگے ہوئے, لیکن ان کی سورہ فاتحہ درست نہیں, ان کو واجبات نماز یاد نہیں, ان کو فرائض نماز یاد نہیں, کیونکہ انہوں نے جو مقصد تھا اس کو چھوڑ دیا, بلکہ ذریعے کو ہی مقصد بنا لیا. تو اسی طریقے سے جو انہوں نے مشورے کو اور 3 دن کو لازم کر لیا کہ نہیں جی لگانا ہی ہے, مشورہ کرنا ہی ہے, تو اس پر میں نے کہا تھا کہ مہینے میں اگر 1 آدھ مرتبہ ڈیلے کر دیں تو کوئی حرج نہیں. اب وہ بندہ یوں کہہ رہا ہے کہ بھائی مشورہ کر رہے ہیں, تجھ کو کہا ہونتا, تو یہ کیا مطلب ہے, اس طرح کی باتیں کر رہا ہے. ارے بھائی اگر کہنے کا مقصد اس کا یہ تھا اس جاہل کا کہ اگر کوئی مشورہ کر رہا ہے 3 دن لگا رہا ہے, تمہیں کیا دقت ہے؟ تو میں کہہ رہا ہوں کہ پھر تو جتنی برائی ہو رہی دنیا میں ہونے دو. اگر کوئی قبر کو پوج رہا ہے پوجنے دو, اگر کوئی تیجا کر رہا ہے تو کرنے دو, کوئی 40واں کر رہا ہے تو اسے کرنے دو, اگر کوئی کچھ کام کر رہا ہے تو ہر ایک کا اپنا نظام ہے, ہر ایک کا اپنا اصول ہے. تو بھائی اگر اس طریقے سے ہر ایک کو چھوڑ دیا جائے, کسی بھی منکر پر نکیر نہ کی جائے, تو دین کا تو کھلواڑ بن جائے گا. دین کو تو لوگ کیا ہیں, دین میں تو زیادتیاں کرنا شروع کر دیں گے. تو اس لیے میں نے جو تبلیغ کی کچھ برائیوں کو, کچھ غلطیوں کو اٹھایا تھا, اس کو علمی انداز میں نے اس کو رد کیا ہے, اور انشاءاللہ ابھی اس پر اور مزید مجھے کام کرنا ہے. لیکن اس نے کیا ہے, میری بات کا کوئی علمی جواب نہیں دیا, بلکہ جاہلانہ جواب دیا کہ اگر کوئی مدرسے کے نظام پر یا اسکول کے نظام پر اعتراض کرے تو اس کو آپ مینٹل سمجھیں, اس کو مینٹل ہاسپٹل میں بھرتی کرا دیں. بھیا مینٹل تو یہ ہے, آپ دیکھیے اس کا کیا ہے, اس کا دماغ کا علاج کرانا چاہیے, کیونکہ یہ بندہ, اسے یہ تمیز نہیں, کیمرے کے سامنے بیٹھا ہے, کیمرہ گر گیا ایک مرتبہ, تو اتنا مطلب اچھل کود کر رہا تھا لنگور بندر کی طرح, کیمرہ اس کا گر گیا, اور اسی طریقے سے بدتمیزی گالی بک رہا ہے, گالی سالے بار بار ہی اپنی تقریر میں کہتا ہے, اور کئی مرتبہ بھونڈے الفاظ, مطلب اتنے گندے الفاظ جو میں چاہ کر بھی زبان پر نہیں لا سکتا, ایسے الفاظ استعمال کرتا ہے. اور میری تقریر کا مجھے تو امید تھی شاید تھوڑا بہت یہ علمی رد کرے, اسے علم کیونکہ آتا ہی نہیں, تو جاہل مطلق ہے, وہ تو ایک لنگور بندر کی طرح ہے. اور ہاں اتنا ہے کہ جب بھی آپ کو کوئی کامیڈی دیکھنے کا دل کرے, آپ یہ چاہیں کہ بھائی تھوڑا سا ہنس لیں,
तो अकबर हाशमी की 2-4 वीडियो निकालें और उसको क्या है देखें, थोड़ा सा हंसी आपको आ जाएगी। हंसी नहीं रोक पाएंगे आप उस लंगूर को देखकर, आप हंसी नहीं रोक पाएंगे, क्योंकि वो एक नंबर का लंगूर बंदर है, एक नंबर का जाहिल है, एक नंबर का वो सादियानी है, मौली साद का अनभक्त है। इल्म नाम की उस बंदे के पास कोई चीज नहीं है, एक नंबर का। अब मुझसे कह रहा है भाई ये जवाहर कट क्या है, क्यों पहनी हुई है, ये क्या है, ये चश्मा क्यों लगाया हुआ है। अरे मेरे भाई, इस चश्मे को मैं दीन समझ कर नहीं पहनना हूं, ये जवाहर कट, ये कुर्ता, ये इसको दीन समझ कर नहीं पहनना हूं। हाँ, क्योंकि हर वो काम जो नबी ने नहीं किया, सहाबा ने नहीं किया, कुरान में नहीं है, उसको दीन समझकर अगर हम करेंगे तो बिदअत बनेगा। कोई चश्मा पहनता है या कोई जवाहर कट पहनता है या कोई कुर्ता पजामा पहनता है या कोई बटन लगाता है, टिच बटन, तो उसको दीन समझकर नहीं करता है। लेकिन इस जाहिले मुतलक को, इस लंगूर बंदर को इतना भी नहीं पता है कि मतलब क्या है, बिदअत की तारीफ क्या है, बिदअत की तारीफ क्या है, क्योंकि हर नई चीज को बिदअत थोड़ी कहेंगे। ये बिल्कुल एक नंबर का जाहिल मुतलक है। तो इसके जवाब से जो उसने हफवात और बकवास 20 मिनट की वीडियो में की है, तो उससे साफ पता लग गया कि यकीनन मुझे शरह सदर हो गया कि एक नंबर का जाहिल मुतलक है। जिस तरीके से तबलीग में और जाहिल है, ये जाहिल मुफ्ती बनकर बैठ गया है। क्या अपने आप को इसने क्या मुफ्ती या मौलवी कहलाना शुरू कर दिया है, तो एक नंबर का जाहिल है। इसने एक भी बात को इल्मी अंदाज से रद्द नहीं किया। अगर एक भी बात को इल्मी अंदाज से रद्द करने की कोशिश करता तो मैं उसका जवाब इल्म से ही देता, लेकिन इसने क्या किया, इसने सिर्फ क्या है मतलब जाहिलाना तरीके से उस बात को रद्द किया है, और उसमें कोई दम वाली बात नहीं है। इंशाअल्लाह इस क्लिप को मैं डालूंगा और आपकी जिम्मेदारी है उस जाहिल मुतलक तक ये क्लिप पहुंचाएं।